बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं जनाब? खैरियत से? अल्लाह ताला खुश रखे, दारैन की नेमतें बरकतें हम सब का मुक़द्दर और नसीब फरमाए। नाज़रीन, मुफ्ती चमन ज़मान साहब की एक वीडियो हमारे सामने आई है, बिल्कुल भी लंबी नहीं है, मेरे ख्याल में तकरीबन कम बेश 30 सेकंड की होंगी, लेकिन यकीन कीजिए आप सुनेंगे तो आप जिन्होंने साढ़े पंजाबी ज़बान के ना हास हास के थोड़ियाँ वक्खियाँ तो लग पैणियाँ, लेकिन ये वो समझेगा जो नमाज के मसाइल जानता है। याद रहे, मैं फिर कह रहा हूँ, ये वो समझेगा जो नमाज के मसाइल जानता है। मुफ्ती चमन ज़मान साहब नमाज के हवाले से इन्होंने एक मसला, बल्कि अल्लाह ताला माफ़ करे, मसला इन्होंने क्या बयान करना था, शरीयत की इन्होंने धज्जियाँ उड़ा दी। अब ये आप सुन लें, उसके बाद हम इंशाअल्लाह इस पर बात करेंगे और फिर ये भी बताएंगे कि ये वो है चमन ज़मान साहब जो कहते थे हम अल्लामा अशरफ आसफ जलाली साहब से मुनाजरा करेंगे, फिर भाग भी जाते हैं, जो कहते हैं हम जनाब दज्जाली मादला टोला या खताई टोला, पता नहीं क्या क्या नाम इन्होंने बिगाड़ के रखे हुए हैं, उनसे हम बात करेंगे। हत्ता कि ये जो रियाज शाह साहब हैं वो इनको पता नहीं मुफ्ती आज़म पता नहीं क्या क्या उनको जो है वो अलकाबा लगा रहे हैं, और ये बरतानिया में गए, आपने वीडियो मेरी पिछली देखी होगी, वहाँ पर भाई जनाब ये बहुत बड़े शेखुल कुल शेखुल हदीस पता नहीं क्या बन के बैठे हुए थे, जैसे कायनात में एक ही आलिम है इनके पास और कायनात में कोई है ही नहीं, पता नहीं। लेकिन ये आप वीडियो देख लें, फिर उसके बाद इनकी इल्मी हैसियत और औकात देख लें। मुझे बताइए, इस जैसा बंदा जिसको बुनियादी नमाज के मसाइल का एक होता है इल्म ना होना, एक है इल्म है, लेकिन इसके बावजूद उसको बिगाड़ कर रख देना, वो आप ज़रा सुन लें, फिर इस पर हम इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे। आपको पता चलेगा कि ये बंदा कितनी हैसियत में है, इनकी इल्मी औकात क्या है। आखिर भाई फिर आपने अपनी राय का इजहार जो है वो कमेंट बॉक्स में लाजमी करना है। तो आइए सुनते हैं बिला तखीर मुफ्ती चमन ज़मान साहब, जिनको अल मारूफ चवल ज़मान भी कहा जाता है और चुबन चुबान भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है ये आप जानते हैं, सुनिए पहले। और बरादरम हसन निज़ामी साहब जो हैं, मैं उनके घर गया तो मैंने 4 रकत नमाज अदा की, इसलिए कि मुझे वो घर अपना घर महसूस हुआ। मैं इससे ज़्यादा और क्या कह सकता हूँ। सफ़र के बावजूद मैंने वहाँ 4 रकत नमाज पढ़ी, इसलिए कि मुझे बिल्कुल ऐसे महसूस हुआ कि मैं अपने घर आ गया हूँ। अल्लाह करीम उन्हें सलामत रखे। नाज़रीन, मुफ्ती चमन ज़मान साहब की आपने ये गुफ्तगू सुन ली है, और जो नमाज की मैंने पहले जिक्र किया मसाइल जो जानता है ना वो जान चुका होगा कि ये बंदा क्या भला है। इनकी हैसियत औकात देख लें। अब ये एक मसला है कि जो बंदा सफ़र में है, सादा लोगों के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ, जो उलमा जानने वाले हैं वो तो हमारे सर का ताज है, हम उनके कदमों में बैठने वाले हैं। सादा लोगों के लिए बता रहा हूँ कि ये लोग जो है इनको पहचाने आप कि ये लोग हैं जो फसाद खड़ा करने वाले हैं। ये पूरा एक ग्रुप है, ये पिंडी ग्रुप है। यकीन कीजिए, इनका जवाब मैं अभी देता हूँ, लेकिन ये बात आप ज़हन में रख ले, जितना भी इस वक्त अहले सुन्नत में बिगाड़ पैदा हुआ है ना, वो नाम जो रखते हैं ना वो पिंडी ग्रुप वाले नाम रखते हैं। यकीन बिलखसूस इनका हाथ है, हाथ ही नहीं पैर भी हैं इनके साथ में। ये पूरे के पूरे जो है ना वो राफियों की बोली बोल रहे हैं। जो बू उनसे आती है ना वही इनसे आती है, और इनको शर्म नहीं आती। बू आती है, शर्म नहीं आती। ये इस किस्म के इस वक्त जो है वो खबीस बन चुके हैं। मादरत के साथ आज कुछ तलखी है, क्योंकि पहले भी इनकी मैं कुछ बोंगियाँ सुनता रहा हूँ और आज कुछ मैं जज्बात में आ रहा हूँ। बहरहाल नाज़रीन, जो बंदा सफ़र में होता है ना जी, तो आप जानते होंगे कि सफ़र में रहने वाला जो बंदा है वो कसर नमाज पढ़ता है। अब ये कहाँ पर गए हैं? ये बरतानिया गए। कितना लंबा इनका सफ़र है। अब ये कह रहे हैं कि जनाब मैं इनके घर गया हूँ, पता नहीं कौन इनके दोस्त है, मुझे यूँ लगा जैसे ये मेरा अपना घर है, तो मैंने कसर पढ़नी थी, मैंने पूरी पढ़ी। अब मुझे बताइए, जो बंदा, मुझे बताइए कोई बड़े से बड़ा मौलवी मुफ्ती अल्लामा फ़हामा, उसके लिए शरीयत फतवा बदलती है कि आम लोगों के लिए और है, दिल करे तो मसला ऐसे भी हो सकते। जो एक चीज़ फ़र्ज़ है, वाजिब है, वो कैसे बंदा तब्दील करेगा, मुझे बताइए। अब फ़र्ज़ कीजिए मस्जिद नबवी शरीफ में एक आदमी जाता है और कहता जनाब मुझे यहाँ पर बड़ा सुकून मिला, मुवाजा शरीफ के जनाब पास मैंने खड़े होके नमाज अदा की फ़जर की, और मेरा दिल चाह रहा था, है तो फ़जर के 2 फ़र्ज़, लेकिन मेरा दिल चाह रहा था कि आज मैं 6 पढ़ लूँ, आज मैं 8 पढ़ लूँ, आज मैं 12 पढ़ लूँ। मुझे बताइए उसकी नमाज हो जाएगी? और जो बंदा जानबूझकर ऐसा करे, मुझे बताइए क्या वो शरीयत की तलवार से बच जाएगा? मुझे बताइए क्या उस पर वो फतवे नहीं लगेंगे, वो फतवे की ज़ाद में नहीं आएगा? लान तो फिर उसका मुकद्दर बनेगी। और अगर मैं बहार शरीयत के हवाले से बात करूं तो बहार शरीयत में वाज़े तौर पे लिखा हुआ है, अभी वो शायद मेरे पास वो मेरे जहन में नहीं था, वरना मैं इस पर ज़रूर लगा देता। वो वैसे मैंने निकाल के रखा हुआ था, लेकिन अभी फिल वक्त वो उसको मैंने स्क्रीन शॉट लिया नहीं है।
یہ تھوڑی سی مجھ سے مسٹیک ہو گئی ہے، بہرحال یہ ہے بہار شریف میں، آپ جہاں کہیں بھی ہیں آپ میں مساجد سے اگر آپ رابطہ کریں گے نا علماء سے، وہ آپ کو دکھا سکتے ہیں، غالباً حصہ 4 میں ہے کہ جو بندہ ایسے کرنے والا ہو نا جان بوجھ کے، تو وہ بندہ جہنم کا حقدار ہے۔ اب مجھے بتائیے، یہ ہیں جناب مفتی اعظم پاکستان اور مفتی برطانیہ جو کہہ رہے تھے جناب ہم خطائی ٹولے کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ او اجڑے چمن بھائی، آپ مجھے اتنی بات تو بتائیں، جو بندہ نماز کے بنیادی مسائل ہیں، یہ تو وہ مسائل ہیں نماز کے کہ جب بندہ بچہ بالغ ہونے تک ہو جاتا ہے نا، سوجو رکھنے والا، تو یہ تو اس پر فرض ہو جاتے ہیں، یہ ہر مسلمان مرد اور پر یہ مسائل فرض ہیں۔ آپ مفتی اعظم ہیں، آپ کو علم ہونے کے باوجود آپ اس کا نقشہ تبدیل کر رہے ہیں، اس کو بگاڑ رہے ہیں۔ مجھے بتائیے، جیسے آپ نے کیا، کل کو کوئی اور کرنا شروع کر دے تو آپ کیا فتویٰ دیں گے؟ ہاں ٹھیک ہے، آپ چلے گئے اپنی نانی کے گھر، آپ چلے گئے اپنے دادے کے گھر، آپ فلانے کے گھر چلے گئے ہو، تمہیں اپنا گھر لگا اور تم جناب 4 رکھتی ہوتی ہیں جناب ظہر کی، آپ نے 6 پڑھ لی، اور جناب اگر 4 ہیں تو آپ کا دل وہاں پر نہیں لگ رہا تھا، آپ نے 2۔ آپ ایسا کہنا شروع کر دیں گے؟ کیا کہیں گے بھائی، یہ کون سا دین آپ پھیلا رہے ہو؟ اور پھر اسی لیے آج مجھے سمجھ آ گئی، یقین کیجئے ناظرین، یہ بندے مناظرے میں کیوں نہیں بیٹھتے؟ ان میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ یہ کسی بھی بات پر بیٹھ کر جو ہے نا وہ بات کر لیں۔ اگر عربی متن پڑھتے ہیں تو اس میں خامیاں ہوتی ہیں، اگر ویسے ہی کوئی، اب دیکھنا ایک ان کی آڈیو وائرل ہوئی تھی، میں کل کے پرسوں میرے خیال میں سن رہا تھا، مجھے بڑا تعجب ہوا، میں نے کہا یار یہ بھی کوئی بتانے والی بات ہے۔ یہ کہہ رہے تھے خطائے اجتہادی، یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ جناب خطا، کہتے ہیں خطا ہی ہوتی ہے، خطا اجتہادی کا ثواب، کہتے ہیں یہ کوئی نہیں، حالانکہ اکابرین نے کتابیں بھر دی ہیں یار لکھ لکھ کے۔ اور حتیٰ کہ یہ والے لوگ جو ہے نا، یقین کیجئے یہ بھی پھنس جائیں گے جب عیسائیوں سے بات کریں گے، ان کو ماننا پڑے گا، ماننا یہ مجبوری ہے ہماری، وغیرہ کہا جائے گا عیسائی کہہ دیتے ہیں آدم علیہ السلام کو جنت سے کیوں نکالا، بتائیں، ان کی بیبے جواب دے گی، کون کہے گا، کیا کہے گا؟ یہ پھنس جائیں گے سارے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام کی داڑھی سے پکڑا ان کو، ہارون علیہ السلام کو، اور سر کے جو بال ہیں ان کو پکڑا، ان کو گھسیٹا۔ مجھے بتائیے کیا جواب دیں گے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کیا معاذ اللہ غلط کیا تھا، گناہ گار ہو گئے، خطا ہو گئی، ان سے کیا کہیں گے؟ ماننا تو پڑے گا بھی خطائی اجتہادی۔ تو جو خطائی اجتہادی والے مسئلے پر بچے کو پتہ چل گیا خطائی اجتہادی کس کو کہتے ہیں اور کہاں پر جناب خطائی اجتہادی بولا جا سکتا ہے، ان کو نہیں پتہ چلا کہ خطائی اجتہادی کا مقصد کیا ہے، یہ انہوں نے سرے سے انکار ہی کر دیا۔ اب ایسے آپ نماز کا مسئلہ دیکھ لیں، یعنی کہ آپ جدھر بھی جائیں گے نا، کوئی نہ کوئی بے ٹنگی ان کی جناب وہ لوگوں کے سامنے آئے گی ضرور، اور پھر کہتے ہیں کہ جناب یہ او بھائی آپ کو اپنا ہی نہیں پتہ، آپ کسی کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ آپ بالکل ٹھیک کرتے ہیں، جو مناظرہ نہیں نہ کرتے، آپ بالکل ٹھیک کرتے ہیں، یہی آپ کا بنتا ہے، صرف آپ کا ہی نہیں، یہ آپ والے جتنے ہیں، یہ پوری لائن جو لگی ہوئی نا پنڈی تک، یہ بالکل ٹھیک کرتے ہیں۔ جو صرف شور شرابہ کرتے ہیں مرزا انجینئر کی طرح، اس کا کام بھی شور شرابہ کرنا، میدان میں آنا، نہ اس نے وہ کبھی آیا نہ آ رہا ہے، اور نہ ہی قیامت تک کی صبح تک اسی کی بولی بول دیتا ہوں، وہ کبھی بھی نہیں آئے گا۔ یہی حال آپ لوگوں کا ہے۔ لائیو سٹریم چلائی تھی سید کامل شاہ صاحب نے، لائیو چلے تھے یوٹیوب پر، ہے اتنی ہمت کسی میں توفیق ہوئی کہ جناب ہم ان سے جو ہے وہ مقابلہ کر لیں؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ ابتدا اگر چاہتے ہیں نا کہ جناب آپ دین کے خادم بن جائیں، عالم بن جائیں، تو میرا ناقص مشورہ یہ ہے کہ آپ شروع سے ہی جو ہے وہ مدنی قاعدہ پڑھنا شروع کریں، سب سے پہلے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ وزیگر جو کتب ہے نا وہ آپ پڑھیں، یہ جو آپ درس نمی وغیرہ پڑھا رہے ہیں نا، بس جدو تہاڈا یہ حال ہے شاگردوں کا، تو اللہ ہی حافظ۔ بہرحال کمنٹ میں جناب کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار کر دیں، غصہ آ گیا تھوڑی سی معافی چاہوں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے، حق کے ساتھ رکھے، حق کے ساتھ اٹھائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔